ये बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफा देखा गया है। प्राइसेस तो पहले ही बढ़ गए थे, जो टैरिफ है वो पहले ही बढ़ा दिया गया था, लेकिन इस मंथ यानी कि जो महीना चल रहा है, जो बिजली के बिल आए हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। जो है कि भाई मेरे पास एक पंखा था और 3-4 बल्ब होंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुमताज़ जमाली। 4 न्यूज़ ऑनलाइन अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, आपको पता होगा कि आजकल सोशल मीडिया पर एक मामला ज़ेर बहस है, बल्कि सड़कों पर भी वो मामला आ रहा है, और वो ये है कि अचानक जो सार्फिन के घर में एक बल्ब है और आप उनको जब 20-30 हज़ार बिल देंगे तो गुस्सा ज़ाहिर सी बात है उस रीडर पर। बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफा देखा गया है। बिजली के नरख तो पहले ही जो हैं बढ़ गई थी, प्राइसेस तो पहले ही बढ़ गए थे, जो टैरिफ है वो पहले ही बढ़ा दिया गया था, लेकिन इस मंथ यानी कि जो महीना चल रहा है, जो बिजली के बिल आए हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। जो मिडिल क्लास का बंदा है, जिनकी तनख्वाह 30 हज़ार है, एक कमरे के घर में वो रह रहा है, उनके बिल जो हैं, एवरेज जो बिल है वो 10 से 15 हज़ार बिल आया। जब उनसे पूछा जाता है कि इतना बिल क्यों आया, तो वो क्लेम यही करता है कि भाई मेरे पास एक पंखा था और 3-4 बल्ब होंगे। लेकिन अगर वो बिल आप देखें तो उसमें लातादाद अनलिमिटेड जो चार्जेस हैं, टैक्सेस हैं, एडिशनल टैक्सेस, एक्स्ट्रा टैक्सेस, मुख्तलिफ नौइयत के टैक्सेस हैं। और ये बिल जो हैं अब सारिफिन कैसे देंगे, निगरान हुकूमत के लिए भी ये सवालिया निशान है, आने वाली हुकूमतों के लिए भी ये एक प्रेशर साबित हो सकता है। और क्या वजह बनी कि इसी मंथ यानी कि जब निगरान हुकूमत ने टेक ओवर किया तभी बिलों में इजाफा क्यों आया? मेरे साथ सीनियर रिपोर्टर शौकत कुरैशी साहब बैठे हैं। सर, ये बताएं कि अचानक बिलों में इजाफा, जो मिडिल क्लास है, जो सफ़ेद पोश है, वो तो बड़े परेशान दिखाई दे रहे हैं। देखिए, ये सिलसिला जो है अभी थोड़े दिनों में शुरू हुआ है, चंद रोज़ हुए हैं, लेकिन मुमताज़, जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई ना कोई मूव होती है उसके पीछे कोई ना कोई बड़ा हाथ होता है, स्ट्रॉन्ग पार होता है, जिसकी वजह से वो मूवमेंट कंटिन्यू चलती रहती है। आपने देखा कि पहली दफ़ा तो नहीं हुआ कि बिजली के निर्ख जो है उसमें इजाफा हुआ है, उसकी यूनिट्स की प्राइसेस में इजाफा हुआ है। ये तो कंटिन्यू जो भी गवर्नमेंट आई है वो बिजली के जो निर्ख हैं वो बढ़ाती रहती है, क्योंकि ये एक ऐसा आइटम है जहाँ से पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा कलेक्शन मिलती है। अब मिसाल के तौर पर पाकिस्तान इस वक्त इंतहाई सख्त तरीन जो है ना बहरान में, उनके पास कोई ऐसा सोर्स नहीं जहाँ से पैसे कलेक्ट किए जाएँ। या तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं जिनकी तनख्वाह जो है जैसे आती है बैंक में से पहुँचने से पहले जो उनके टैक्सेस कट जाते हैं, एक तरीका वो है। दूसरा, प्राइसेस बढ़ाते हैं मुख्तलिफ आइटम्स की, वहाँ से इनको पैसा मिलता है। तीसरा, आपके पास है बिल, बिजली का बिल। ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर कोई ज़िंदा नहीं रह सकता। अब दौर ऐसा आ गया है ना, पुराने ज़माने में तो गाँव में लोग गुजारते थे, शहरों में भी गुजार लेते थे, लेकिन अब आपका सारा काम शिफ्ट हो गया है एनर्जी की तरफ। आपके पास एनर्जी होगी, लाइट होगी, तो आपका काम चल सकेगा। ये मोबाइल फ़ोन है ना, मोबाइल फ़ोन बगैर लाइट के तो नहीं चल सकता ना, क्योंकि जब तक चार्ज नहीं होगा आपका मोबाइल काम नहीं करेगा। जब मोबाइल काम नहीं करेगा तो आपका जो बिज़नेस है यूट्यूब का, ऑनलाइन का, वो सारा मुतासर होगा। तो आपका सारा काम जो है बिजली के सिवा नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। तो अब देखा जाए, एक तो ये हो गया, तो इसलिए गवर्नमेंट जो है ना हमेशा ही बिजली को टारगेट करती है, क्योंकि लोग तो हर सूरत में बिजली यूज़ करेंगे, रेट बढ़ा देती है, आमदनी बढ़ जाती है, जो खसारे होते हैं उसको पूरा करने की कोशिश करती है। और दूसरा सबसे बड़ा जो है वो, जब भी IMF इनके लिए कर्ज़ मंजूर करती है तो वो टारगेट रखती है कि कहाँ कहाँ से जो है ना इनका पैसा रिकवर हो सकता है। कोई भी आम बंदा हो, मैं अगर किसी को कर्ज़ा देना चाहूँ या यहाँ की लोकल बैंक किसी को कर्ज़ा देना चाहे, तो सबसे पहले वो देखती है ना कि भाई आपकी आमदन क्या है, अब ये पैसा कहाँ लगाएंगे, वहाँ से कितने पैसे आएंगे। क्योंकि उसका टारगेट ये नहीं होता कि इस बंदे ने अमीर बनना है या इसका बिज़नेस कामयाब होना है। उसका ये टारगेट होता है मैं जो पैसा दे रहा हूँ उसको, वो पैसा डूबेगा नहीं, वो पैसा रिकवर भी होगा, साथ साथ जो इन्वेस्टर है वो भी कमाएगा। जब वो कमाएगा तो पैसा हमारे पास आएगा। तो इसलिए IMF हमेशा टारगेट करती है कि जी ऐसी जगह पे आपको सब्सिडी हटानी है, ख़त्म करनी है, ऐसी जगह पे आपको रेट बढ़ानी है जहाँ से आपका पैसा जनरेट हो, तो उसमें आपके लिए भी भला होगा और IMF के लिए भला होगा, उनके कर्ज वापसी के लिए कोई ना कोई रास्ता होगा। एक चीज़ तो ये। दूसरा, अब देखिए हर गवर्नमेंट आती है और बढ़ाती है। अब ऐसे क्यों हुआ है 3 दिन में, ये मुसलसल 3-4 दिन से जो है एहतजाज हो रहे हैं, उसके 2 असबाब हो सकते हैं।
ایک تو IMF کا جو پریشر ہے قیمتیں بڑھانے کا، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، دکھانے کے لیے کہ ہمارے ملک کے اندر یہ کرائسس ہیں، عوام اتنا ریئیکٹ کر رہی ہے، ہم اس کو مزید نہیں بڑھا سکتے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو جانے والی گورنمنٹ ہے اس کی پرفارمنس بہت خراب تھی، عمران خان کی بھی خراب تھی لیکن ان کی بھی بہت خراب تھی۔ اب انہوں نے اپنے سارے گناہ جو صاف کروانے ہیں اس نگران دور میں صاف کروانے ہیں۔ اب دیکھیں نا، اب ان کا کوئی نام نہیں لے رہا، نواز شریف کیا تھا، شہباز شریف کیا تھا، زرداری کیا تھا، فلاں منسٹر کیا تھا، اور اس میں بجلی والے منسٹر کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ سارا فوکس ابھی نگران حکومت پہ ہے۔ تو اس طرح کی چالز ہوتی رہتی ہیں پاکستان کے اندر، پچھلے کو دفن کرنے کے لیے، بھلانے کے لیے کوئی نئی چیز کروانی پڑتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک دن پورا دن جو ہے تمام ٹی وی چینلز جو تھے وہ ایک لفٹ کو اتارنے میں لگے ہوئے تھے، اور لفٹ کو اتارنے میں لگے ہوئے تھے اور بتا رہے تھے کہ اب یہ کرنا ہے، فلاں ہیلی کاپٹر پہنچائے، یہ پہنچائے۔ تو یہ پاکستان میں اس طرح کی گیمز ہوتی رہتی ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو موو چل رہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ لوگوں کو جا کر انہوں نے بتایا کہ ایسا کرو گے تو ہمیں فائدہ ہوگا۔ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی چال انہوں نے چلنی ہوتی ہے۔ پھر لوگ، آپ کو پتہ ہے پاکستان کے لوگ ٹرک کے بتی کے پیچھے لگنے میں دیر نہیں کرتے، پھر وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ اب سارا پریشر نگران پہ، اس کے دو فائدے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کو۔ ایک فائدہ یہ ہے کہ پچھلی حکومت کے جو گناہ تھے، جو غلطیاں تھیں، وہ ساری کی ساری لوگ بھلا دیں گے اور سارا فوکس جو ہوگا نگران تک ہوگا۔ اور دوسرا، اس نگران پیریڈ کو بڑھانے کا جو فائدہ ہے وہ بھی ان سیاسی جماعتوں کو ہو رہا ہے جو سب سے زیادہ فوکس تھا گورنمنٹ میں، جس کا حصہ تھا۔ اب دوسرے لوگ شاید کم لوگ جو ہے دوسری جماعتوں کو کم یاد کرتے ہیں، لیکن نون لیگ سب سے زیادہ جو ہے نا سر فہرست تھے، کیونکہ جتنے بھی گناہ یا ثواب ہیں وہ نون لیگ کے کھاتے میں چلے جاتے ہیں۔ جتنا بھی نقصان ہو رہا ہے، جتنا بھی غصہ لوگوں کو ہے، وہ نون لیگ پر ہے کہ انہوں نے ایسا کر دیا، انہوں نے ایسا کر دیا، بجلی بڑھا دی، چینی بڑھا دی، فلاں بڑھا دیا، تیل بڑھا دیا، پٹرول بڑھا دیا، گیس بڑھا دیا۔ یہ سب چیزیں ان کے کھاتے میں جا رہی ہیں۔ یہ تو جتنا لمبا آپ کا نگران دور ہوگا اتنا ہی مسلم لیگ نون کو فائدہ ہوگا، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ باقی سارے اپوز کر رہے ہیں لیکن نون لیگ خاموش ہے کہ دیکھ رہے ہیں چلیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ایک تو یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس وقت جو سب سے زیادہ مسلم لیگ نون کو نقصان ہو رہا تھا وہ چیف جسٹس جو ہے اس سے ہو رہا تھا، کیونکہ چیف جسٹس بضد تھے، وہ ان کی بات ماننے کو تیار نہیں تھی، انہوں نے اپنی مرضی کے ساتھ ججز رکھ لیے تھے۔ آپ نے دیکھا اس کے دائیں بائیں وہی جج ہوتے ہیں جو اتفاق رائے سے فیصلہ کرتے ہیں، یعنی کہ سلام ہے ایسے ججز کو جو کبھی ان سے اختلاف نہیں کرتے۔ تو یہ چیزیں جو ڈرا کی گئی ہے لائن، اس میں تو مجھے سب سے زیادہ جو فائدہ لگتا ہے مسلم لیگ نون کو لگتا ہے۔ سپٹمبر میں چیف جسٹس صاحب ریٹائر ہو جائیں گے، اس کے بعد ان کے لیے کچھ راستہ صاف ہونا شروع ہوگا۔ اور یہ جو آپ کی مردم شماری ہوئی تھی، سینسس جو منظور کی گئی تھی CCI سے، اس میں بھی ایک یہ پلان تھا کہ تاکہ تھوڑا سا آگے اور مزید ہو تاکہ لوگوں کو بات بھول جائے۔ مین چیز یہی ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل۔ اگر یہ آج کی پاکستان کی ایک نمایاں اخبار ہے جنگ، اگر آپ اس کی مین لیڈ میں دیکھیں گے تو صرف بجلی سے متعلق خبریں ہیں کہ 24 گھنٹے میں ریلیف دینے کا ٹاسک دیا تھا، اجلاس میں کچھ نہ ہو سکا، اور اب تو جو بجلی ریڈرز ہیں، یعنی کہ جو وابڈا ہو، ہیسکو ہو، سیپکو ہو، جو ریڈرز ہیں، میٹر ریڈرز ہیں، انہوں نے بھی جو ہے میٹر چیک کرنے کے لیے سیکیورٹی مانگ لی ہے کہ بھئی ہم جو ہے اب عوام میں نہیں جائیں گے، کیونکہ بہت سارے واقعات ہوتے ہیں جب جائیں گے تو جو مشتعل عوام ہے جن کے گھر میں ایک بلب ہے اور آپ ان کو جب 20-30 ہزار بل دیں گے تو غصہ ظاہر سی بات ہے اس ریڈر پر نکالے گا، چونکہ وہ یہ مانتا ہے کہ یا تو مس ریڈنگ ہو رہی ہے یا تو جو ہے جان بوجھ کے اضافی یونٹس آ رہے ہیں۔ یہی نہیں، جن علاقوں میں جو ہے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، ان علاقوں میں جو صارفین ہیں جن کا ایک گھر ہے، ایک کمرہ ہے، ان کو بھی جو ہے ہزاروں کے بل آ رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ نگران حکومت اس بجلی کے نرخوں کو یا جو اضافی بلوں کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔